बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इजी कुकिंग विद नौरीन। कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब लोग अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे, आबाद होंगे इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन। आज मैं आपके साथ रमज़ान स्पेशल दही भल्लों की रेसिपी शेयर करूंगी। इन भल्लों को बनाकर आप तकरीबन 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। कुछ ऐसी टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिससे भल्ले हमेशा सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। दही भल्लों को और भी मज़ेदार बनाने के लिए मैं आपके साथ ग्रीन चटनी और खट्टी मीठी चटनी की भी रेसिपी शेयर करूंगी। स्टेप बाय स्टेप आप मेरी वीडियो को इसी तरह फॉलो कीजिएगा, रेसिपी को इसी तरह फॉलो कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में भी बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अभी जो मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी आप तक बआसानी पहुंच सके। आइए अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ़ कप माश की दाल ली है और हाफ़ कप ही मैंने यहाँ पर मूंग की दाल ली है। अब हम इन दोनों दालों को अच्छे से पानी से धो लेंगे अच्छी तरह और उसके बाद पानी में भिगो देंगे 4 से 5 घंटे के लिए। 4 से 5 घंटे के बाद ये दाल का जो दाना है वो फूल जाएगा, थोड़ा नरम हो जाएगा और इसको ब्लेंड करने में आसानी होगी। ये देखिए, आप चाहें तो इन दोनों दालों को मिलाकर भी आप भिगो सकते हैं। मैंने जस्ट आपको दिखाने के लिए इन दोनों दालों को अलग अलग भिगोया था। ये मैंने दोनों दालों को मिक्स कर लिया है और इसका पानी मैंने ड्रेन कर लिया है। अब हम एक ब्लेंडर जग में थोड़ी थोड़ी कर दाल डालेंगे और इसको पीसते जाएंगे। हमने इसको ज़्यादा बारीक नहीं पीसना, हमने थोड़ा सा मोटा मोटा ही इसका दाना रखना है। और अगर पानी की ज़रूरत पड़े तो जस्ट आपने 1 या 2 चम्मच ही पानी ऐड करना है। इसका टेक्सचर जो है पतला नहीं होना चाहिए, थोड़ा गाढ़ा ही रहना चाहिए। इस तरह से हम ब्लेंड करते जाएंगे और एक बाउल में निकालते जाएंगे। ये मैंने सारी जो दाल है उसको मैंने पीस लिया है और इसकी ये देखें, इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए। अब हम इसको बीट कर लेंगे। अगर आपने हैंड बीटर से करना है तो हैंड बीटर से कीजिए, हाथ से कर सकते हैं, हाथ से कीजिए। अगर आप हाथ से करेंगे तो इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट तक आप इसको बीट कीजिए तो ये अच्छी सी डबल हो जाएगी। और अगर आपने इसको इलेक्ट्रिक बीटर से करना है तो 3 से 4 मिनट इनफ होंगे। एक ही डायरेक्शन में आपने इसको बीट करना है अच्छी तरह। और अगर ये स्टिकी सी फॉर्म आ जाएगी इस तरह की तो फिर ये हमारा बैटर जो है तैयार है। एक और टिप, अगर एक बॉल लें उसमें थोड़ा सा पानी डालें और जो बैटर हमने भल्लों का तैयार किया है वो इस पानी के ऊपर डालें। अगर ये पानी के ऊपर रहेगा तो इसका मतलब है हमारा भल्लों का जो बैटर है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। यहाँ पर मैंने 2 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, 3 से 4 हरी मिर्चें ली हैं और उसको मैंने बारीक चॉप्ड कर लिया था। अब हम इसको बैटर में ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आधा चम्मच या 1/4 टीस्पून मैंने यहाँ पर नमक लिया है, इसे ऐड करेंगे। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके हम तकरीबन 10 मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ पर हम ग्रीन चटनी बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ बंच जो है हरा धनिया लिया है और 2 टेबलस्पून के करीब मैंने यहाँ पर पुदीने के पत्ते लिए हैं। 3 लहसुन के जवे लिए हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पर नमक ऐड करूँगी और यहाँ पर वाइट ज़ीरा है, 1/4 टीस्पून है ये। फ्रेश लेमन का जूस है 2 टेबलस्पून और 5 से 6 यहाँ पर हरी मिर्च है। इन तमाम चीज़ों को हम ब्लेंडर जग में डालेंगे और हम इसे पीस लेंगे। ये चटनी भल्लों के साथ बहुत ही मज़े की लगती है। आप जब भी भल्ले तैयार करें, दही भल्ले बनाएं तो इस चटनी को ज़रूर ट्राई कीजिए। थोड़ा सा नमक डालूंगी, यहाँ नमक मुझे ज़्यादा लग रहा है इसलिए मैं कम डाल रही हूँ। लेमन जूस ऐड करेंगे और हरी मिर्चें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे बारीक। लेमन जूस डालने से इसका जो कलर है वो बहुत अच्छा रहता है, ग्रीन ग्रीन सा। ये हमारी जो ग्रीन चटनी है ये तैयार हो चुकी है। यहाँ पर हम इमली की खट्टी मीठी चटनी तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने 100 ग्राम इमली ली है, ये सीड वाली है, आप विदाउट सीड भी ले सकते हैं।
اس کو ہاف گلاس میں نے پانی ڈالا ہے اور اس کے بعد اس کو اچھے سے نرم کر لیں گے ہم، تاکہ اس کے جو سیڈز ہیں وہ اچھی طرح الگ ہو جائیں اور پلپ الگ ہو جائے۔ اسے ہم، یہ پلپ میں نے الگ کر لیا ہے اور اب ہم اسے اسی پین میں ڈالیں گے اور اس کے اندر 4 ٹیبل سپون چینی ایڈ کریں گے۔ آپ چاہیں تو اس کے اندر گڑ بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ ہم نے اس کو 2 سے 3 منٹ تک پکانا ہے۔ یہ اس طرح سے اس کا جو ٹیکسچر ہے وہ اس طرح سے تھوڑا سا گاڑھا ہو جائے گا، اس طرح۔ اب یہ تیار ہے، فلیم ہم آف کر دیں گے اور تھوڑی سی اس کے اندر اسپائسز ڈالیں گے چٹپٹا کرنے کے لیے۔ یہاں پر میں نے 1/4 ٹی اسپون ریڈ چلی پاؤڈر ڈالا ہے، 1/4 ٹی اسپون ہی یہاں پر میں نے نمک ایڈ کیا ہے اور 1/4 ٹی اسپون ہی میں یہاں پر کالا نمک ایڈ کر رہی ہوں اور 2 پنچ میں یہاں پر وائٹ زیرہ پاؤڈر ایڈ کروں گی۔ یہ 2 پنچ وائٹ زیرہ پاؤڈر ہے، ہم اسے ایڈ کریں گے، اچھے سے ہم اسے مکس کر لیں گے۔ آپ اس چٹنی کو بنا کر سٹور بھی کر سکتے ہیں پورے 1 مہینے کے لیے، یہ خراب نہیں ہوگی۔ آپ رمضان میں اس کو بنا کر رکھ لیجئے اور اپنے افطار ٹائم پر انجوائے کیجئے۔ یہ چٹنی جو ہے یہ تیار ہو چکی ہے، ہم اسے ایک بول میں نکال لیں گے۔ یہاں پر اس کا بیٹر بھی تیار ہو گیا ہے بھلوں کا۔ اب ہم آئل میں فرائی کریں گے۔ آئل پری ہیٹ ہو چکا ہے، ہم لو ٹو میڈیم فلیم پر ہم بھلے فرائی کریں گے۔ اس طرح سے پورشن اٹھائیں گے چھوٹا سا اور اس کو آئل میں ڈال دیں گے۔ یہ آئل کے اوپر ہی رہے گا، یہ اتنا سافٹ بنا ہے۔ ہم نے اس کے اندر کسی قسم کے سوڈا، بیکنگ سوڈا یا پاؤڈر کا یوز نہیں کیا۔ یہ دیکھیے پھر بھی اتنے پھولے پھولے سے اور مزے کے تیار ہوئے ہیں۔ اب ہم اسے پلٹ دیں گے اور اسے تقریباً گولڈن کلر کا ہم اس کو کلر دیں گے اور ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ میں آپ کو یہ دکھاتی ہوں، یہ دیکھیے کتنے سافٹ اور اسپونجی بن کر تیار ہوئے ہیں۔ اب ہم ایک بول لیں گے، اس کے اندر تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے۔ پانی جو ہے نیم گرم ہونا چاہیے، نہ ٹھنڈا پانی نہیں ہونا چاہیے۔ اب ہم اس کے اندر یہ بھلے ڈالیں گے۔ آپ کو جتنے تیار کرنے ہیں اتنے آپ بھلے ایڈ کریں پانی کے اندر اور باقی آپ فریز کر دیں، یعنی یہ سٹور کر دیں، فریج میں رکھ دیں۔ زیادہ ٹائم کے لیے اگر آپ نے بھلے رکھنے ہیں تو آپ فریز بھی کر سکتے ہیں، وہ زیادہ ٹائم چلیں گے، لیکن 15 دن کے لیے اگر آپ فریج میں رکھتے ہیں تو خراب نہیں ہوں گے۔ اس کو جسٹ 1 منٹ کے لیے آپ پانی میں رہنے دیں اور اس کے بعد اس طرح سے ہاتھ سے پریس کریں اور جس پلیٹر میں آپ نے سرو کرنے ہیں اس میں ڈالتے جائیں اس طرح سے۔ اب اس کے اوپر سب سے پہلے آپ دہی ڈالیے۔ آپ اگر چاہیں تو اس کو دہی میں بھی ڈپ کر کے رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے پانی میں ڈپ نہیں کرنا تو دہی میں ڈپ کر کے اس کو کافی 1-1.5 گھنٹے کے لیے رکھ دیں اور جب آپ نے سرو کرنا ہو باقی جو اسپائسیز ہیں آپ اس وقت ایڈ کریں۔ یہاں پر میں نے اس کے اوپر گرین چٹنی ایڈ کی ہے، یہ اس کے ساتھ بہت مزے کی لگتی ہے۔ اور اب ہم اس کے اوپر یہ املی کی جو کھٹی میٹھی چٹنی بنائی ہے وہ ڈالیں گے تھوڑی سی۔ یہ دونوں چٹنیوں سے دہی بھلوں کا مزہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ چٹنیاں بہت مزے کی بنتی ہیں اس کی اور بہت مزے کی لگتی ہیں۔ اس کے اندر تھوڑا سا ہم اس کے اوپر کٹی ہوئی لال مرچ ڈالیں گے، جسٹ 1 پنچ، اور 1 پنچ ہی ہم نے اس کے اوپر چاٹ مسالہ اسپرنکل کر دینا ہے۔ ہم نے دہی کے اندر کسی قسم کا نمک ایڈ نہیں کیا، آلریڈی تمام چیزوں میں نمک پہلے ہی ایڈ ہے۔ اور تھوڑی سا اس کے اوپر ہم یہ زیرہ پاؤڈر اسپرنکل کر دیں گے، اس کی اسمیل بہت اچھی ہوتی ہے، اس کا ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ ہرے دھنیے سے اس کو گارنش کریں گے۔
تھوڑا سا بس ہرا دھنیا ڈالیں گے. یہ ہمارے دہی بھلے تیار ہو چکے ہیں. اگر آپ کو میری یہ ریسیپی اچھی لگے تو پلیز اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا. بیل آئیکن کا نوٹیفیکیشن بھی آن کیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ریسیپی آپ تک بآسانی پہنچ سکے. دیکھیے کتنے سافٹ بن کر تیار ہوئے ہیں, ایک دم نرم اور سافٹ بن کر تیار ہوئے ہیں. آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو میری یہ ریسیپی کیسی لگی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.